हमें तो पता ही नहीं होता था क्योंकि हमने कभी पढ़ा नहीं था, ना कभी देखने की कोशिश की। मैं पढ़ रही थी कि वो अपनी बात कह रहा था और मैं जो लफ्ज इस्तेमाल करी थी वो टिड्डा था, जो मुझे बहुत प्यारा लगता था। मैं ये बात आप सबके साथ भी शेयर करना चाहती थी कि वो कैसा था। हाँ, भीड़ नहीं होती है, जब हम कभी बाहर निकलते हैं तो अचानक नजर आ जाता है और हम डर जाते हैं कि कहीं काट ना ले। अहमद के बारे में बात हो रही थी, मैंने कल अहमद को यही बात बताई थी, वो मेरा बेटा है, तो मैंने उसे भी यही समझाया था कि देखो हमारी अल्लाह सुब्हानु व ताला ने तकदीर कैसे लिखी है, कौन सी ऐसी तकदीर है जिसमें हमारे पास इंतखाब है और कौन सी में नहीं। तो मैंने उसी में उसे बताया था कि एक भेड़ जैसी बड़ी चीज़ें होती हैं ना, अब उसमें जो मेल बड़ी होती है वो क्या करती है, वो टिड्डा एक होता है, मुझे बोलते हुए भी ऐसा लग रहा है। अच्छा, वो इतनी होशियार होती है कि वो उसे डंग मारती है, ठीक है, वो ऐसी जगह डंग मारती है जहाँ से वो बेहोश हो जाता है, मरता नहीं है। वो उसे वहाँ से पकड़ती है, फिर ज़मीन खोदती है और उसे दफन कर देती है, ठीक है, थोड़ा सा उसके ऊपर मिट्टी की तरह हो जाती है। उसकी जो मादा होती है ना, वही जगह जहां उसे दफन करते हैं वहां ही जाके वो अंडे देती है। अब जैसे ही वो अंडे देती है, दफन करने वाले को तो पता ही नहीं चलता कि उसने क्या किया है, अल्लाह सुब्हानु व ताला ने यही काम उसको सौंपा हुआ है। अब जहां वो अंडे देती है, उन अंडों से जो बच्चे निकलते हैं ना, वो उस भेड़ का गोश्त खाते हैं। अच्छा, अब क्या हुआ कि चूंकि वो डंग मारता है ना, इसलिए वो बेहोश हो जाता है, वो मरता नहीं है, क्योंकि अगर वो मर जाए तो उसका गोश्त जहरीला हो जाएगा, इसलिए वो उसे नहीं मारती, इसलिए उसका गोश्त ताज़ा रहता है और जो बच्चे होते हैं वो उसका गोश्त खाते हैं। सुभान अल्लाह। कभी आप देखें चिड़ियाँ कहाँ घोंसला बनाती हैं, फिर एक मौसम आता है जिसमें वो दूसरी जगह सफ़र कर जाती हैं, बहुत दूर दूर तक, लेकिन जब दूसरा मौसम आता है, बाहर का मौसम, तो वो वापस अपनी जगहों पर आ जाती हैं। इतनी दूर से सफ़र करके मैंने खुद देखा कि एक बार एक चिड़िया थी जो ग्रे कलर की थी, चिड़ियों का कलर ही कुछ ऐसा होता है। एक चिड़िया थी जिसके अंदर रेड जैसा थोड़ा सा इधर उधर कलर होता था ना, तो मैं देख रहा था कि ओ माय गॉड, देखो ये कितनी मुख्तलिफ है ये चिड़िया। अच्छा, फिर वो गायब हो गई जब मौसम बदल गया। आप यकीन करें, इतने महीनों के बाद जब चिड़िया वापस सफर कर रही थी तो मैंने देखा कि इस तरह की 2-3 और चिड़ियां भी थीं, तो वही चिड़ियां अपने घरों को वापस आ रही थीं। कितनी चीजें आप देख सकते हैं जब हम ऐसा चैनल देखते हैं कि कैसे अल्लाह सुब्हानु व ताला ने उनकी तकदीर लिखी है। अल्लाह ताला ने उन्हें हिदायत दी, उनको रास्ता भी दिखा दिया। अच्छा, अब ये सब किस्मत है। अब इंसान है, हमारे लिए क्या है, हम कहते हैं कि अच्छा अब किस्मत में लिखा था तो हो गया, अब हम क्या करें। ऊपर से अल्लाह सुब्हानु व ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि इंसान, मुझे क्या पड़ी है मैं तुझे तकलीफ में डालूं, तेरे अपने आमाल ही काफ़ी हैं जो तुझे तकलीफ में डाल देते हैं। फिर हज़रत अली का वो कौल कि अच्छा अगर मुसीबत आएगी तो अल्लाह की तरफ जाओगे तो वो आजमाइश है, दूसरी तरफ जाओगे तो अजाब है। तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा तो फिर हमारा मतलब क्या है, असल में मामला क्या है। तो इस पर भी आज थोड़ा सा हम बात करेंगे। समझते हैं कि किस्मत जो है ना, नंबर 1 वो अल्लाह का इल्म है, अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह का इल्म है। अल्लाह सुब्हाना ताला वक्त के अंदर नहीं है। अल्लाह सुब्हाना ताला को पता है कि मेरा बंदा जो पैदा होना भी है कब होगा, वो कब होगा, वो क्या करेगा, उसे कैसे जीना है, उसे क्या कुछ करना है, नेक होगा या बुरा होगा, ये सब कुछ अल्लाह को मालूम है। अच्छा, अब दूसरी तरफ आप आओ तो थोड़ी आसानी से इसे समझने के लिए, एक तो वो किस्मत है जो जानवरों के साथ भी वही मामला है। जैसे मैंने बताया कि अल्लाह सुब्हानु व ताला ने जब इंसान, देखो हमारा पूरा जिस्म जो है ना वो बिल्कुल वैसा ही है जैसा हमने अपनी मर्जी से बनाया हो। हमारा दिल ऐसा नहीं है कि हम कहें कि अच्छा तुम रुक जाओ या अब तेज चलना शुरू कर दो, ऐसा नहीं होता। हर चीज, हमारा दिल, गुर्दे, फेफड़े, जो वेन से खून आ रहा है और जा रहा है, वो सब कुछ अल्लाह सुब्हानु व ताला की तकदीर के मुताबिक चल रहा होता है। जैसे अल्लाह ताला ने उन्हें पैदा किया वैसे ही सब कुछ होता है। नंबर 2, अब हमारी शक्ल भी जैसे अल्लाह ताला ने बनाई वो भी हमारे इख्तियार में नहीं है। होता नहीं कि बच्चा हमारी शक्ल बिल्कुल वैसी बन जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए। ये जो हमारे जीन्स हैं, हमारे जीन्स भी अल्लाह सुब्हानु व ताला की तरफ से एक खास चीज होती है। जैसे एक सांचा होता है, इसे कहते हैं मोल्ड बनाने वाला सांचा, जिसके अंदर सब कुछ होता है। अल्लाह सुब्हानु व ताला ने जो जीन्स हमें दिए हैं उन्हीं से हमारा रंग तय होता है कि हमारा रंग गहरा होगा या नहीं, हमारे बाल कर्ली होंगे या सीधे, ये सब उसी में तय होता है। हमारा इसमें कोई इख्तियार नहीं होता, जीन्स में हमारा कोई इख्तियार नहीं होता। ठीक है, ये बात आपको समझ आ गई ना। अच्छा,
اب بات یہ ہے کہ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے دلوں میں فطرت اور تقوی کی ہدایت ڈال دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سمجھا دیا کہ ہماری فطرت میں برائی اور بھلائی دونوں موجود ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ برائی کیا ہے اور بھلائی کیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ہمیں ہدایت بھی دے دی اور راستہ بھی دکھا دیا کہ اچھائی کا راستہ کیا ہے اور برائی کا راستہ کیا ہے۔ اگر تم برائی کے راستے پر چلو گے تو اگر تم نیکی کی طرف جاؤ گے تو یہی ہوگا۔ اب دیکھو وہ رب ہے جس نے کائنات کی تقدیر لکھی ہے، کائنات میں میں اور تم بھی ہے نا، اور ان سب کی تقدیر کے کیسے کب دنیا میں آنا ہے، کس وقت آنا ہے، اسے کیا کھانا ہے، کیسے اپنے آپ کو سنبھالنا ہے۔ فرض کرو ایک پودا ہے، وہ کیسے بیج سے نکلے گا، اسے کون سی چیزیں ملیں گی، کیسے وہ درخت بنے گا، کیسے پھل دے گا، ہر چیز لکھی ہوئی ہے۔ تو کیا اللہ تعالیٰ انسان کو یوں ہی چھوڑ دے گا کہ ٹھیک ہے جی جاؤ جو کرنا ہے کرو، تمہاری مرضی ہماری مرضی نہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہی سوال پوچھنا ہے، بس یہی سوال ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن ان سے پوچھے گا کہ تم دنیا میں کیا کر کے آئے تھے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تھا، تو دنیا میں بھیجنے سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ اب تم دنیا میں اتر جاؤ اور تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے گی، اور جو اس کے مطابق زندگی گزارے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، جو نہیں گزارے گا وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر نبی اور رسول بھیجے، کتاب بھیجی گئی، صحیفہ بھیجا گیا، ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارا حاضر امام ہمیشہ ہدایت کا راستہ رہا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پوری امت مسلمہ میں ہم میں سے ہر ایک بندہ، ہر ایک عورت، ہر ایک بچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا پیغام دوسروں تک پہنچانے کے لیے ہے۔ یہی ہے تقدیر۔ اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں اس دنیا میں بھیجا تھا اور تمہیں سارے راستے دکھائے تھے، تو تم کیا کر کے آئے ہو؟ اب اس کے بعد دیکھیں، ہاں میں آپ کو یہاں ایک اور بات بھی بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ حد نزدیک کے دونوں راستوں میں ہدایت دے چکے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ کامیاب وہی ہے جس نے اپنے آپ کو پاک کیا، اور جو نیکی سے منہ موڑتا ہے وہ برباد ہو جاتا ہے۔ ساری رہنمائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کر دی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے عملی طور پر دکھا دیا۔ تو پھر یہ سوال کیوں ہمارے ذہن میں آئے کہ یہ میری تقدیر میں لکھا تھا اور میں نے خود ہی کہا کہ میرا اس میں کچھ نہیں ہے، میرے پاس تو اس لیے یہ کیا ہے۔ اب آپ کو پتہ چل گیا نا کہ کون سی قسمت ایسی ہے جو لکھی ہوئی ہے، ہم بدل نہیں سکتے، آنی ہی آنی ہے، اور کون سی قسمت ایسی ہے جو ہمارے ہاتھ میں ہے، اور کون سی چیز ایسی ہے جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سوال کریں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی آسانیاں کرے۔ واقعی اتنی خوبصورت زندگی، اتنا پیارا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو نعمتوں سے بھری ہے۔ آپ دیکھیں، ہم نعمتیں نا اصل میں جہاں پہ تلاش کر رہے ہوتے ہیں نا، وہ نعمتیں اس طرح کی ہوتی نہیں ہیں۔ آپ اپنی ذات میں دیکھیں کہ ہم نعمتوں سے بھرے ہوئے لوگ ہیں۔ آنکھ، ناک، کان، بولنے کی طاقت، چلنے کی طاقت، اٹھنے بیٹھنے کی، یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دی ہے۔ ماں باپ دیے، بہن بھائی دیے، پھر دوست دیے، شادی ہوئی تو شوہر، پھر بچے، پھر باقی سب چیزیں اللہ کی نعمت ہیں۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو میں نے تمہیں انسانوں کے ساتھ دیے ہیں، انہی میں تمہاری آزمائش بھی ہے۔ اور آزمائش کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیشہ تکلیف ہو، اصل تکلیف تو یہی ہے کہ ہم آزمائش کے لیے تیار نہ ہوں۔ اچانک سے جب آزمائش آ جائے تو ہم گھبرا جائیں، یہ کوئی غلط بات نہیں۔ آزمائش تو ہوگی اور پھر اس میں کامیاب ہونا ہے، یہ جنت ہے۔ آزمائش کے بعد جنت ہے، اس لیے ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب ہم پر کوئی آزمائش ڈالیں گے تو اس کے بعد ہمیں جنت ملنی ہے۔ ورنہ دیکھو، پہلی کلاس میں اگر ٹیسٹ نہیں دیا تو دوسری کلاس میں کیسے جائیں گے؟ اور ٹیسٹ مشکل نہیں ہوں گے۔ اگر ہم پہلے سے تیاری کر لیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہم دھڑا دھڑ کر کے اپنا پیپر لکھیں گے۔ بالکل اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ٹیسٹ میں بھی انشاءاللہ ہم پاس ہو جائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرے، آمین۔ اچھا، یہ تو بہت خوبصورت موضوع تھا۔ سچ کہوں تو میں سوچ رہی تھی کہ آج کی کلاس میں صرف یہی ٹاپک ڈسکس کریں، اور کہتے ہیں نا کہ دل میں اتنا اتر جائے کہ میں آپ سے بات کر رہی ہوں، اپنے اندر اتار رہی ہوں۔ اصل میں اللہ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندوں کے دلوں میں بھی اسی طرح گھر کر سکوں۔ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھنا ہے، اور پوچھنا کس کے بارے میں ہے یہ بات واضح کر لو۔ یہ نہ کہنا کہ قسمت میں لکھا تھا اسی لیے میں نے ایسی حرکتیں کر لی، ایسا نہیں ہے۔ یہ تو پکی بات ہے کہ علم، فجر،
तकवा, हिदायत नजदीक है। और अल्लाह ने बता दिया। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो दिल पाक है वो कामयाब है। जो अपने आप को पाक कर लेता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फिर वो उसे कद्र देता है और रास्ते पर चलने की हिदायत भी देता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रास्ता भी दिखा दिया। अब आगे देखें, आयत नंबर 4 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह एक और अंदाज से हमें समझाने की कोशिश कर रहा है कि देखो, जैसे चारा निकलता है और जमीन सरसब्ज हो जाती है। चूंकि मैं मक्का सऊदिया की बात कर रही हूँ, जब ये आयत नाजिल हो रही थी तो वहाँ जो होता था वो किश्त है, तो वहाँ कोई नहीं था ना, वो तो मक्का में थे, सारा मक्का में। लेकिन मक्का में लोग जिनके पास गाय, माफ कीजिए, ऊंट ये होते थे या बकरियां, वो उन्हें चराया करते थे। चारा इसी तरह से आता है। लेकिन यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वही है जिसने चारा उगाया, फिर फजा, हवा, पानी, फिर उसने इसे गंदा और स्याह रंग दे दिया। यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बुनियादी तौर पर पूरी जिंदगी का चक्कर बताया है कि जैसे तुम पैदा होते हो, फिर जवानी आती है, फिर तुम खिल उठते हो और आहिस्ता आहिस्ता बुढ़ापन आता है और आखिर में इंसान का अंजाम होता है। ये इसी तरह होता है जैसे चारा होता है ना। जैसे आप देखें, खजूर आती है तो क्या होता है, वही दरख्त जो हरे भरे होते हैं, हर तरफ फूल नजर आ रहे होते हैं, बागात भरे होते हैं। अगर बागों में हमें नजर ना भी आए, हम बागों में ना जाएं, तो आप बाहर देखें, दरख्त नजर आते हैं कि कैसे सब भरे होते हैं। फिर जब खजूर आती है